नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ जो लड़की मौजूद है ये बस टर्मिनल पर होस्टेस का काम करती है, होस्टेस की जॉब करती है। कि कोई मेरा भाई होता तो मुझे इस तरह बाहर ना निकलना पड़ता, लोगों की तल्ख निगाहों का सामना ना करना पड़ता। एक तो लोगों को मैसेज देना चाहती हूँ कि जो लड़की अगर निकलती है तो उसको अपनी जगीर ना समझा जाए, उनकी अगर आप हेल्प नहीं कर सकते तो उनको गंदी नज़र से ना देखा जाए, उनके ऊपर तल्ख लहजा यूज़ ना किया जाए। घर आपका अपना है, किराए का है? किराए का किराए का कितना किराया देती है? 7,000। वालदा की दवाई पे कितने लगते हैं? 10 से 12,000। जब से मैंने जॉब छोड़ी थी तो एक रिश्तेदार से कर्जा लेकर उनसे गुजारा कर रही थी घर का, लेकिन अब मैं बहुत ज़्यादा कर्जे में आ गई हूँ। इनके वालिद नहीं हैं, अगर कोई साहिब हैसियत इनके सर पे शफ़क़त का हाथ रखना चाहे तो अल्लाह पाक इसका जो है वो अजर देगा आपको। कहता है कि मैंने आपको इज़्ज़त के साथ शादी करनी है, आपकी फैमिली को सपोर्ट करना है, तो क्या ऐसे शख्स से शादी करेंगी? मतलब कि पहले अगर कोई मुझे यकीन तो दिलाए ना कि वो मेरे घर वालों की, मेरी फैमिली की जिम्मेदारी उठा सकता है। अस्सलाम वालेकुम, आप पॉजिटिव पाकिस्तान देख रहे हैं। मुझे रिहान यूसुफ कहते हैं। तमाम तारीफ़ों ज़ात पाक के लिए जो हमारी शारक से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बाखूबी जानता है। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ जो लड़की मौजूद है ये बस टर्मिनल पर होस्टेस का काम करती है, होस्टेस की जॉब करती है। बस होस्टेस हैं और इनके साथ बस जब ये मतलब पैसेंजर को ट्रीट करती हैं तो वो उनके साथ उल्टा कैसे ट्रीट करते हैं या इनके साथ कैसे बिहेवियर रखते हैं, और इनको बस होस्टेस की जॉब क्यों करनी पड़ी थी और अब इनके हालात कैसे, मीडिया पर क्यों आना पड़ा, इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। इस बात में कितनी हकीकत है कि आप बस टर्मिनल पर होस्टेस का काम करती हैं? जी हकीकत है, मैं काम करती थी। करती थी, जी छोड़ गई हैं? जी। क्या वजह बनती है? पहले तो ये बताएं कि आपको ये जॉब करनी क्यों पड़ी थी? मेरे वालिद नहीं है, घर का, हम 4 बहनें हैं, घर का खर्चे के लिए जॉब करती हूँ। घर के खर्चे के लिए जॉब करनी पड़ी थी, वालिद फौत हो गए हैं, क्या हुआ था उनको? उनके हाइपरटाइटिस था। अच्छा, चलें, अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए। और बस हॉस्टेस की आपने जॉब की, फिर छोड़ा क्यों? बस लोग बस होस्टेस को बहुत, पहले तो मैं ये बताऊंगी कि हमें इस जॉब में कितनी मुश्किलें आती हैं। लड़की के लिए जॉब करना बहुत मुश्किल है। लड़की बाहर निकलती है तो लोग उसको ये समझते हैं कि ये हमारी ना खुली जगीरा, हम इसके साथ कुछ भी कैसे भी कर सकते हैं। बस ये उस टाइप की लड़की है कि हम इसको पैसे देकर कुछ भी करवा सकते हैं। यानी कि अगर एक मजबूर लड़की ये काम कर रही है तो लोग उसको गलत निगाह से देखते हैं। जी बिल्कुल। मतलब किस तरह के मामलात पेश आते हैं जब आप पैसेंजर को कोई पानी दे रही हैं या उनको बस में बिठा रही हैं, तो किस तरह ट्रीट करते हैं वो? बस बहुत सारे गलत टच भी होते हैं, गलत कमेंट भी होते हैं और बहुत सारी चीज़ें, बदतमीज़ी भी होती है। बदतमीज़ी भी करते हैं? जी। किस तरह का कोई वाकया बताएं कि जो आपके साथ पेश आया हो? बस बहुत सारी वाक़यात हैं जिसमें हमारे जो बस वाले लोग हैं, कंपनी वाले हैं, वो भी शामिल होते हैं और पैसेंजर्स भी। यानी कि कंपनी वाले भी इस मतलब गलत काम में, गलत हरकतों में शामिल हैं और पैसेंजर भी। जी तो ज़ाहिर सी बात है, जब आप जॉब करने के लिए जाती हैं या गई थी तो कभी महकमा ने भी आपको डिमांड की होगी? जी बिल्कुल करते हैं, ऐसे बहुत से लोग हैं महकमे में भी। करते हैं। ये नाज़रीन देखें, एक लड़की के लिए कितना मुश्किल है कि वो घर से बाहर निकल के कोई काम करे। जब वो जॉब करने के लिए जाती है तो किस तरह की डिमांड की जाती है। हम हर वीडियो में ये बात करते हैं कि एक लड़की के लिए जो जॉब करना बड़ा मुश्किल है। और अब मतलब जॉब छोड़ी क्यों, क्या वजह पेश आई? एक लड़का था बस में, उसने एक दफ़ा ट्रैवल किया और वो ना बहुत, यानी कि कोई अमीर ज़्यादा था, उस मेरे पीछे पड़ गया कि बस उसने ट्रैवल किया, उसको मैं अच्छी लगी और वो मेरे पीछे पड़ गया। उसकी वजह से मुझे जॉब छोड़नी पड़ी। उसने मुझे इतना ट्रॉमा, इतना डिप्रेशन का मरीज़ बना दिया कि मैं उससे छुप के घर में बैठ गई। क्यों, उसने क्या किया आपके साथ? एक बार मतलब कि पहले तो बहुत ज़्यादा तंग करता रहा, मेरा पीछा करना और बदतमीज़ियाँ करना। उसके बाद उस एक दफ़ा एक बस एक स्पॉट पे रुकी हुई थी, वहाँ पे इसने मेरे साथ फ़िज़िकल रिलेशन बनाने की कोशिश की, जिसकी वजह से मैं बहुत ज़्यादा ट्रॉमा में चली गई। किस तरह का मतलब? आप ज़ाहिर सी बात है, एक पैसेंजर तो है नहीं, उसमें काफ़ी पैसेंजर हैं। आप अगर ऊंची आवाज़ में चिल्लाती तो लोगों ने सुनना था, आपकी हेल्प करनी थी। तो बस में कोई भी नहीं था उस वक़्त, यानी कि एक ब्रेक टाइम कह लें जो बस में ट्रैवल के टाइम होता है। यानी कि उस शख्स की गहरी नज़र थी आप पे। जी वो देख रहा था कि कब आप अकेली होंगी, कब मैं आपके साथ कोई फिजिकल जी बिल्कुल। ट्रॉमा करूँ। जी बिल्कुल ऐसे ही है। तो आपने ये जॉब छोड़ दी है और अब बता रही हैं कि वालिद आपके फ़ौत हो गए हैं, फैमिली को सपोर्ट करने के लिए ये काम किया था। तो अब कैसे मामलात हैं, कैसे गुजर रही है ज़िंदगी? जब से मैंने जॉब छोड़ी थी तो एक रिश्तेदार से कर्जा लेकर उनसे गुजारा कर रही थी घर का, लेकिन अब मैं बहुत ज़्यादा कर्जे में आ गई हूँ। कितना कर्जा लिया? 1,30,000 हो गया।
1,30,000 بڑی اماؤنٹ ہوتی ہے غریب کے لیے، اور آپ نے 1,30,000 پہ اپنے رشتہ دار سے لے لیے، اور اب کیسے ادا کریں گے جب کوئی کام ہی نہیں کر رہی؟ بس میں جاب بھی دیکھ رہی ہوں اور میں چاہتی ہوں کہ کوئی میری ہیلپ کر دے. جاب بھی دیکھ رہی ہیں؟ جی. تو ایک جاب آپ نے کی ہے، وہ آپ کے ساتھ معاملات سامنے ہیں، اب دوسری جاب کرنے کے لیے جاتے ہیں تو کس طرح ٹریٹ کرتے ہیں مینیجر یا جو سی ای او ہے؟ ہر جگہ پہ ایسے ہی ہے، لیکن بس ہوٹلس کی جاب زیادہ مشکل ہے. یعنی کہ جس جاب سے آپ گزری ہیں آپ کو لگتا ہے کہ یہ بہت مشکل ہے. جی. تو 1,30,000 آپ نے رشتہ دار سے لے لیے، اب کام بھی نہیں مل رہا، جاب کے لیے جاتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے ڈیمانڈ بھی کرتے ہیں، ابھی کام بھی نہیں مل رہا، تو کیسے ادا کریں گے یہ؟ بس میں چاہتی ہوں کہ میری کوئی ہیلپ کر دے. 1,30,000 پہ لیے کیوں تھے؟ مطلب اتنی بڑی اماؤنٹ اتنے کم عرصے میں کیسے لے لی؟ گھر کا خرچہ، گھر کا رینٹ، اور میری امی بیمار ہے، ان کی میڈیسن وغیرہ کے لیے لیے تھے. امی کو کیا ہے؟ ان کو مسئلہ بیمار ہے، ڈپریشن ہے، انہیں نا دماغ کا مسئلہ ہو گیا ہے فادر کی ڈیتھ کے بعد. فادر کی ڈیتھ کے بعد؟ تو جب فادر تھے تب حالات کیسے تھے؟ تب بہتر تھے. تب بہتر تھے. بھائی ہے، بہنیں ہیں کتنی؟ ہم 4 بہنیں ہیں، بھائی نہیں ہیں. بھائی نہیں ہے، ظاہر سی بات ہے کہ بہن ہونے کے ناطے بھائی کی کمی محسوس ہوتی ہوگی. جی بالکل ہوتی ہے، کہ کوئی میرا بھائی ہوتا تو مجھے اس طرح باہر نہ نکلنا پڑتا، لوگوں کی تلخ نگاہوں کا سامنا نہ کرنا پڑتا. بڑی بیٹی آپ ہیں؟ جی. تو آپ سے مطلب 4 چھوٹی ہیں؟ 3 چھوٹی ہیں. 3 چھوٹی ہیں. تو حالات آپ کے اس طرح نہیں ہیں تو اسکول پڑھاتی ہیں؟ جی پڑھاتی ہوں. تو یہ قرضہ لے کے؟ جی. تو 1,30,000 قرضہ لیا ہوا ہے، والدہ کی دوائی لیتی ہیں، بہنوں کو پڑھاتی بھی ہیں، اپنا بھی اخراجات پورے کرتی ہیں، گھر آپ کا اپنا ہے، کرایہ کا ہے؟ کرائے کا. کرایہ کا کتنا کرایہ دیتی ہیں؟ 7,000. 7,000 یہ بھی دیتی ہیں. اور والدہ کی دوائی پہ کتنے لگتے ہیں؟ 10 سے 12,000. 10 سے 12,000، یعنی کہ 20,000 تو یہ سیدھا سیدھا ہو گیا. اور گھر کے اخراجات 15-20,000 وہ بھی، مطلب 25-30,000 یہ کیسے کہاں سے پورے کر رہی ہیں؟ بہت مشکل سے گزارا ہو رہا ہے، بہت مشکل سے پورا ہو رہا ہے. جب جاب کرتی تھی تب جاب کی سیلری سے ہو جاتا تھا، اور جب سے نہیں کر رہی تو یہ قرضہ لے کے اتنا قرضہ ہو گیا. اب ویڈیو بنوانے کا مقصد کیا ہے، کیا چاہتی ہیں؟ میں یہ چاہتی ہوں، ایک تو لوگوں کو میسیج دینا چاہتی ہوں کہ جو لڑکی اگر نکلتی ہے تو اس کو اپنی جگیر نہ سمجھا جائے. ان کی اگر آپ ہیلپ نہیں کر سکتے تو ان کو گندی نظر سے نہ دیکھا جائے، ان کے اوپر تلخ لہجہ یوز نہ کیا جائے. بالکل ناظرین، ایسے ہی ہے. ایک لڑکی کے لیے بڑا مشکل ہے کہ کوئی بھی کام کرے. اب یہ بتا رہی ہیں کہ بس ہوسٹس کا کام کرتی تھی تو ایک لڑکے نے ان کو بڑی مطلب کہہ لیں کہ ان کو تنگ کیا، ڈسٹرب کیا، ان کو ایک ٹرومے سے گزرنا پڑا، ڈپریشن میں چلی گئی اور انہوں نے وہ جاب چھوڑ دی. اب ان کو کوئی جاب بھی نہیں مل رہی. تو یہ بتا رہی ہیں کہ اس لیے میں آپ کے پاس آئی ہوں، کیمرے کے سامنے آئی ہوں کہ ان کی کوئی مدد کرے. 1,30,000 پہ انہوں نے قرض لیا ہے اپنے رشتہ داروں سے، اور وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے واپس کریں. تو اس لیے یہ آپ کے سامنے آئی ہیں کہ آپ ان کی مدد کریں. اگر کوئی بھائی مدد کرتا ہے، 1,30,000 آپ کو اتارتا ہے، تو کیا دعائیں دیں گی؟ یہی کہ اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں برکت ڈالے، اللہ ان کو زیادہ دے. انہوں نے میں ایک یتیم بہن کی مدد کی ہے. یتیم بہن کی مدد کی ہے. یہ دیکھیں ناظرین، ان کے والد نہیں ہیں. اگر کوئی صاحب حیثیت ان کے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھنا چاہے تو اللہ پاک اس کا جو ہے وہ اجر دے گا آپ کو، روز محشر بھی اور دنیا میں بھی آپ کے لیے جو ہے وہ وسیلہ بنے گا. تو یہ ہے کہ ان ویڈیو بنانے کا مقصد ان کی بھرپور مدد ہو. اور آپ کی ایج کتنی ہے؟ پڑھی لکھی ہیں؟ 27 سال عمر ہے میری. 27 سال عمر. کتنا پڑھی ہیں؟ FA. FA کیا ہوا ہے. اور مطلب 27 سال بھی ہے، شادی بھی کرنی ہے آگے. تو اگر کوئی دیکھنے والا بھائی کہتا ہے کہ میں نے آپ کو عزت کے ساتھ شادی کرنی ہے، آپ کے فیملی کو سپورٹ کرنا ہے، تو کیا ایسے شخص سے شادی کریں گی؟ مطلب کہ پہلے اگر کوئی مجھے یقین تو دلائے نا کہ وہ میرے گھر والوں کی، میری فیملی کی ذمہ داری اٹھا سکتا ہے، تو پھر ہی ہوگا. ایسے کر لیں گی؟ جی. تو ناظرین، یہ ان کی کہانی ہے. یہ چاہتی ہیں کہ کوئی ان کے گھر کا جو ہے وہ اخراجات اٹھائے اور ان کی فیملی کو دیکھے، ان کی والدہ کو دیکھے، ان کی بہنوں کو دیکھے، تب یہ اس کے بارے میں، شادی کے بارے میں بھی سوچ سکتی ہیں. تو فی الحال ان کو 1,30,000 جو ہے وہ قرضہ اتروانا ہے، اور مل کے کوشش کرنی ہے کہ ان کا قرضہ اتر سکے. مجھے اجازت نہیں اس امید سے کہ ان کے ساتھ کہ ان کا قرضہ ہم اتروائیں گے. ملاقات ہوتی ہے نئی ویڈیو میں. اللہ نگہبان.